अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानी भाइयों, क्या हाल है? ठीक हो? तबीयत से ठीक है? उम्मीद है सब दोस्त ठीक ठाक होंगे। यार, मेरा वीडियो बनाने का मकसद ये है कि मैं ना कोई सहाफ़ी हूँ ना कोई एंकर हूँ, बस एक अपनी दिल की बात कर रहा हूँ। मैं एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी हूँ और मेरा ताल्लुक़ डीजी खान से है। और कल से जो मवेशी मंडी की तरह बोलियाँ लग रही हैं, कोई पीटीआई के बंदे अपना ज़मीर बेच रहे हैं, कुछ इत्तेहादी हैं जो वो लालच में अपना ज़मीर बेच रहे हैं। तो क्योंकि उनका भी जो मकसद है पीटीएम का, शहबाज शरीफ, नवाज़ शरीफ, ये जब से मैंने होश संभाला है, हम तो यही देखते आ रहे हैं कि दो पार्टियां हैं, एक पीपल्स पार्टी और एक नून लीग। हम तो इनको दो अपने मुख्तलिफ यानी जमातें समझते रहे हैं, तो आवाम को भी ये बेवकूफ़ बनाते रहे हैं। तो हम भी बनते रहे हैं, क्योंकि हमने इनको समझा कि ये एक दूसरे के मुखालिफ हैं, लेकिन ये एक दूसरे को सपोर्ट करते थे। कभी पीपल पार्टी तो कभी नून लीग। मैं एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी हूँ। जब से यानी हर एक इंसान की अपनी एक सोच होती है, ज़हन होता है। जब से हमने होश संभाला है, हमने तो यही सोचा है कि ये मुख्तलिफ हैं, लेकिन ये आपस में मिले हुए थे, इनकी रिश्तेदारियाँ थी और एक ही पार्टी थी। और कल का जो वाक़या हुआ है, तो मुझे एक जबल ओहद का वाक़या याद आ गया, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तीरंदाज खड़े किए थे कि जबल ओहद की जो जंग का वाक़या है, कि जब तक मैं आपको आर्डर न दूँ, आपने इस पहाड़ी को नहीं छोड़ना। तो उसमें भी कुफार की साजिश थी। यानी उन्होंने यही समझा कि हम जंग जीत चुके हैं, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म अदुली की उन्होंने, और उन्होंने अपनी पोजीशन छोड़ दी। और उस पोजीशन के छोड़ने से मुसलमानों का बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। हर मुसलमान, हर भाई जानता है कि कितना नुकसान हुआ उसमें। और जो अपोजिशन का जो इत्तेहादी थे पीटीआई के, उन्होंने भी यही काम किया। लालच की वजह से आके अपना ज़मीर बेच के उन्होंने भी धोखा दिया। ये अपना यानी इनको अब याद आ गया कि हमारे हलके में भी ये मसले हैं, मसाइल हैं, सब कुछ है। हर बंदा मुख्तलिफ बातें कर रहा है। बात सिर्फ वही डॉलर की है। उन्होंने भी जीती हुई जंग हारी थी, सिर्फ लालच में आके माल गनीमत हासिल करने के लिए। तो यही बात इमरान खान है, जो एक जंग लड़ रहा था पाकिस्तान की हकूक़ की, एक ख़ुद मुख्तार पाकिस्तान की, तो उन्होंने जो है ना एंड में आके धोखा दिया। तो मसला सिर्फ यही था कि आपने एब्सोल्युटली नॉट नहीं कहना था, यस कहना था। शहबाज शरीफ साहब के भी यही बयान आ गए कि आपने मगरिब को नाराज़ कर दिया, एब्सोल्युटली नॉट क्यों कहा। और उसका बेटा जो कल तक सारे खामोश थे, अब सारे आहिस्ता आहिस्ता जैसे बारिश में कीड़े मकोड़े बेमौसमी निकल आते हैं, इस तरह सब निकल आए। उसने भी कह दिया कि लाजमी कहना था, एब्सोल्युटली यस कहना था। और जिस तरह हम ग़ुलामी के तो को उनके वो यानी चलते आ रहे थे, एक दूसरे को अपने चोरियां जो है ना बचाने के लिए सपोर्ट करते आ रहे थे, तो इसी तरह होना चाहिए। तो उसका बयान भी आ गया कि शहबाज शरीफ साहब का कि कौमी हुकूमत होनी चाहिए जिसमें पीटीआई ना हो। उसका अपना एक नज़रिया है, सोच है। तो इसमें सारे एक्सपोज हुए हैं। मेरी तो सब पाकिस्तानी भाइयों से यही रिक्वेस्ट है, आप इनको पहचानें, देखें। और ये जो लालच में आके अपने ज़मीर बेच रहे हैं, नस्ली कबूतर भी हो ना, कबूतरबाज जानते हैं, नस्ली कबूतर भी हो, वो भी दाना डालने से वो अपनी जगह नहीं छोड़ता, अपनी जगह पे भी वापस आता है, चाहे जितना भी कोई मुखालिफ दाना डाले। तो जो बदनस्ली होते हैं वो उतर जाते हैं। ये बदनस्ली थे जो उतर गए, उनके खैमों में चले गए, कैंप में चले गए। एक जो छांगा मांगा की सियासत दोबारा 90s की इन्होंने दोबारा दोहराई है। हमें तो उस टाइम नहीं इतना सोच समझ थी, लेकिन अब पता चला कि ये क्या करते आए हैं। तो
ہمیں پتہ ہے کہ اوورسیز پاکستانی میرا تعلق ڈی جی خان سے ہے، تو سعودی عرب میں رہتا ہوں، تو مجھے پتہ ہے کتنا ہماری باہر میں اب عزت ہے۔ تو اگر غلامی کا توق یہی بکاؤ مال بنیں گے تو ہماری کوئی عزت نہیں ہوگی، اور دوبارہ وہی جو 40-50 سال سے پاکستان کو لوٹتے آ رہے ہیں۔ اس میں کچھ دوست ہیں مفاد پرست جو اپنا مفاد سوچتے ہیں کہ نہیں جی یہ ٹھیک ہے، کھاتے ہیں ہمیں بھی کھلاتے ہیں۔ ان کو یہ نہیں پتہ کہ وہ بھی ہمارا ہی پیسہ ہوتا ہے، ہم بھی ٹیکس دیتے ہیں، ہمارے خون پسینے کا سارا پیسہ ہوتا ہے جو یہ کھاتے ہیں۔ اور ان کے بیانات بھی سامنے آ گئے آنے سے پہلے مولانا صاحب جو اپنے آپ کو مولانا صاحب کہتے ہیں، یعنی یہودی ایجنٹ عمران خان کو بولتے ہیں، الٹا ہیں خود یہ ایک عوام کو بے وقوف بنا رہے ہیں۔ اس کا بھی یہی بیانیہ آ گیا کہ ہم فوج کو اداروں کو سیدھا کریں گے، یعنی وہ سیدھے نہیں ہیں ادارے۔ اس ٹائم پہلی دفعہ اللہ تعالیٰ کا ایک جو ہے نا ہم پہ احسان ہے، ایک غیرت مند لیڈر آیا ہے، وہ کافی جو ہے نا اس میں ہوتے ہیں چند ہلکے چند طبقے جو مخالف ہوتے ہیں، وہ یہی کہتے ہیں کہ کھاتا ہے تو کھلاتا بھی ہے، ان کو سپورٹ کرتے ہیں۔ میرا کوئی ویڈیو بنانے کا مقصد، میں خود میں بالکل کیمرے کے آنے مجھے شرم آتی ہے، تو کل سے میں جب سے ان کی یہ منڈیاں لگی ہوئی ہیں، یہ خچر بک رہے ہیں، بہانہ یہی بنا رہے ہیں کہ جو ہمارے حلقے میں عزت نہیں ہے، ہم حلقے میں نہیں جا سکتے، لیکن اب ان حلقے میں نہیں جا سکیں گے یہ، کیونکہ یہ ایکسپوز ہو گئے ہیں۔ 20 کروڑ ان کو دے سکتے ہیں، تو اس میں یہ نہیں، ان کو کچھ بھی نہیں ملے گا، وہی دوبارہ سیاست، وہی دوبارہ ایک دوسرے کو گالیاں دیں گے۔ شہباز شریف وہی رنگ باز ڈرامے بازیاں کرے گا، میں اس کو گھسیٹوں گا، یہ کروں گا وہ کروں گا۔ مقصد صرف یہی ہے مغرب کا بھی اور ہمارے یہ مغرب کے غلاموں کا بھی کہ عمران خان نہ ہو، کیونکہ اسلاموفوبیا کے خلاف اس نے جو جنگ لڑی اس میں کامیابی حاصل کی، اور آگے بھی انشاءاللہ مسلمانوں کے حق میں وہ لڑتا رہے گا۔ تو اس کاز کو نقصان پہنچانے کے لیے سب کو پتہ چل گیا کہ اب یہ آ گیا ہے، پورے اسلامی ملک کے حکمران کہہ رہے ہیں کہ اس ٹائم یہ پورے اسلامی لیڈر ہے، صرف پاکستان کا لیڈر نہیں ہے، وزیر اعظم نہیں ہے جس نے مغرب کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کی ہے۔ تو میری یہی ریکویسٹ ہے کہ یہ انشاءاللہ ہر محب وطن اس کو سپورٹ کرے گا، جو لالچی ہوگا، جو بد نسلی کبوتر ہوگا وہ ان کو سپورٹ کرے گا، جو نسلی ہوگا وہ اپنے گھر ہی اترے گا۔ تو میری یہی تھوڑی سی بات تھی دل کی جو میں نے شیئر کی ہے، اور آپ دوست سب اس کو شیئر کریں، اور اگر اچھی لگے تو یہ میرے ذہن میں کل سے یہی واقعہ، میں نے کہا جبل احد میں بھی یہی سنا ہے ہم نے کہ وہاں پہ بھی وہ مال غنیمت کی لالچ میں آ کے جیتی ہوئی جنگ ہار گئے تھے۔ یہی جنگ عمران خان نے شروع کی تھی، جو جیتی ہوئی جنگ یہ جو بد نسلی ہیں خچر، یہ واپسی ان کے خیمے میں چلے گئے ہیں، جو ملک دشمن ہے، جو دشمن کا نیریٹو لے کے چل رہے ہیں۔ انڈیا کی طرف سے خبریں آ رہی ہیں کہ اس کو نہیں ہونا چاہیے عمران خان کو، وہی ہے جو ہمیں ساڑیاں بھیجتا تھا، آموں کی پیٹیاں بھیجتا تھا، بغیر ویزوں کے جو ہے نا ان کے ایجنٹ ہمارے مری میں پاکستان میں گھومتے، ان کے محلات میں گھومتے پھرتے تھے، وہی دوبارہ پوزیشن آ جائے اور وہی غلامی کا توق پاکستان میں کے گلے میں ڈال دیا جائے۔ تو میری یہی ریکویسٹ ہے، یہ تھوڑی سی میں نے اپنے دل کی بات کی ہے، اگر اچھی لگے تو السلام۔